तौबा किसे कहते हैं? मैं एक बार देखा, होस्कोटे से जा रहा, नौजवान लड़का, उसकी गाड़ी पलट गई है, एक्सीडेंट हो गया, नौजवान बच्चा है, नल में पानी कैसा जाता है वैसा खून जा रहा है, नल में पानी जाता नहीं वैसे खून जा रहा है, तड़प रहा है, सुभान अल्लाह, अभी कुछ मिनटों में उसकी जान निकल जाएगी। जी, गरगरा, आखिरी वक्त में जब गरगर की आवाज हलक से आती है, जब सारी उम्मीदें खत्म, ये जिएगा नहीं ये आदमी, सुभान अल्लाह, मगर उसे थोड़ा सा होश बाकी है, उस वक्त अगर कोई तौबा करता है, सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो तौबा कभी कबूल नहीं होती। अल्लाह वक्त से पहले हमें तौबा की तौफीक अता फरमाए। शर्मिंदा होना, मैंने ये जो किया गलत, मेरे से ये हरकत हुई गलत, कभी अपने आप को इतना बड़ा नहीं बनाओ, अगर छोटे से भी गलती हो गई माफी मांग लो। जन्नत में आदम अलैहिस्सलाम से गलती हुई, इस दरख्त के करीब नहीं जाओ, चले गए, गलती हो गई ना, क़यामत में लोग हम सब जाएंगे उनके पास इंशाअल्लाह। बुखारी की हदीस है, हम सब आदम से कहेंगे, सारी दुनिया कहेगी आप हमारे वालिद हैं, आपको अल्लाह ने हाथ से बनाया है, आपकी ये फजीलत है, आप सिफारिश कीजिए। आदम क्या कहेंगे मालूम? मेरे से गलती हुई। एहसास कहां तक चल रहा है? एहसास है नौजवानों, एहसास कहां तक चल रहा है? मेरे से गलती हुई है, इसलिए मैं इस लायक नहीं हूं कि मैं अल्लाह के सामने सिफारिश करूं। आप नूह के पास जाओ, सारे पैगंबर वही याद करेंगे, सुभान अल्लाह। हमारी गलती दोपहर में होती, असर में भूल जाती। सच्ची तौबा किसे कहते हैं? अल-इक़लाउ अनिज़्ज़म, सबसे पहले गुनाह छोड़ना, वन्नदमु अलैहि, सेकंड उस पे शर्मिंदा होना, मैंने ये जो किया गलत, मेरे से ये हरकत हुई गलत, कभी अपने आप को इतना बड़ा नहीं बनाओ, अगर छोटे से भी गलती हो गई माफी मांग लो, कोई हरज नहीं है दुनिया के अंदर, इंशाअल्लाह आप छोटे नहीं बनोगे, आप छोटे नहीं बनोगे। वन्नदमु अलैहि, शर्मिंदगी हो, मैं आप कभी भी बोलता हूं। जन्नत में आदम अलैहिस्सलाम से गलती हुई, इस दरख्त के करीब नहीं जाओ, चले गए, गलती हो गई ना, क़यामत में लोग हम सब जाएंगे उनके पास इंशाअल्लाह। बुखारी की हदीस है, हम सब आदम से कहेंगे, सारी दुनिया कहेगी आप हमारे वालिद हैं, आपको अल्लाह ने हाथ से बनाया है, आपकी ये फजीलत है, आप सिफारिश कीजिए। आदम क्या कहेंगे मालूम? मेरे से गलती हुई। एहसास कहां तक चल रहा है? एहसास है नौजवानों, एहसास कहां तक चल रहा है? मेरे से गलती हुई है, इसलिए मैं इस लायक नहीं हूं कि मैं अल्लाह के सामने सिफारिश करूं। आप नूह के पास जाओ, सारे पैगंबर वही याद करेंगे, सुभान अल्लाह। हमारी गलती दोपहर में होती, असर में भूल जाती। जी हाँ, हमारी गलतियां हम कैसे वन्नदमु अलैहि, शर्मिंदगी हो, ये दूसरी शर्त है। तीसरी शर्त तौबा की है, अल-अज़्मु अला अल्ला यऊद, फिर दोबारा जिंदगी में नहीं करेंगे, ये आज़म भी हो। इंशाअल्लाह रमजान आ रहा है ना, 1.5 महीना है रमजान इंशाअल्लाह। जी, कई को डरा रही मौलवी साहब। जी हाँ, कई लोग ये भी सोचते होंगे आराम से तो चल रहे हैं, 1.5 महीना है, आज 12 रजब है, करीब करीब आप अगर मिला लें इस महीने को, आधा शाबान, उसके बाद रमजान मुबारक। कोई सोचने वाला सोच सकता है इतनी जल्दी बोलने की क्या जरूरत है? सहाबा इकराम, ताबिईन, तबे ताबिईन 6 महीने पहले से तैयारी करते थे। मैं तो 1.5 महीना पहले बोल रहा हूँ। जी, असलाफ 6 महीने पहले उसके लिए दुआएं मांगते थे, अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमजान। मैं भी वही दुआ मांगता, अल्लाह तबारक व तआला रमजान को हम तक सही सालिम पहुंचाए, और हमको अल्लाह रमजान तक सही सालिम पहुंचाए। सारी दुनिया में जितने रमजान हमारे गुजरे हैं, आने वाला रमजान बेहतर बनाए अल्लाह तबारक व तआला। अमल के एतबार से, अमल सालेह के एतबार से, गुनाह माफ होने के एतबार से अल्लाह ये आने वाला रमजान हम सबका बेहतर बनाए। मगर कुछ लोग, बताता हूँ, जो तीसरी शर्त है नहीं तौबा की, दोबारा नहीं करेंगे, अल-अज़्मु अला अल्ला यऊद, वो रमजान की पहली तारीख को कुछ चीजें छोड़ते हैं, इस नीयत से छोड़ते हैं कि जैसे चांद दिखेगा दोबारा शुरू करेंगे। कहां है तुम्हारी तौबा? मुस्कुरा रहे हैं आप लोग। आज तो टीवी बहुत छोटी चीज हो गई है, आज तो मोबाइल जब से आए हैं जनाब, मोबाइल उन्होंने सबको पछाड़ दिया है। सारे गुनाह उनके सामने छोटे हो गए, थिएटर भी छोटा हो गया, टीवी भी छोटी हो गई है। एक जमाना था जब लोग केबल निकालते, रमजान आ रहा है केबल निकालो, केबल वाले को भी मालूम था वो, और जैसे ही रमजान गुजरेगा फिर दोबारा डालो। सुभान अल्लाह, पहले ही नीयत है 1 महीने के लिए हम तौबा करना, पहले ही हमारी नीयत ये है। कहां से हमारी तौबा कबूल होगी? तौबा की शर्त ये है, जिंदगी में दोबारा कभी नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। ये तौबा की तीसरी शर्त।
ایک اور شرط علماء اکرام بیان کرتے ہیں توبہ کی، سبحان اللہ، اخلاص اللہ وہ ہمارے اندر عطا فرمائے۔ لوگ کیا کہیں گے اس کے لیے نہیں، ریٹائرڈ ہو گئے ہیں اب بھی نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، لوگ کیا جی ریٹائرڈ ہو کے بھی نماز نہیں پڑھ رہے نا، یہ لوگوں کی بکواس، لوگوں کے تانوں سے بچنے کے لیے آدمی نمازی بن رہا ہے۔ نہیں، کیا بھئی ابھی بھی حج کو نہیں جائیں گے کیا؟ اتنا سب کچھ ہو گیا، سب کی شادیاں ہو گئی، سب ہو گیا، اب لوگوں کی تانوں سے بچنے کے لیے جناب حج کو جا رہے ہیں۔ لوگوں کے لیے کچھ مت کرو، اللہ کے خاطر اللہ کے لیے کرو، اللہ کے لیے کرو۔ کون کیا سمجھتا ہے؟ اے اللہ کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں، اللہ کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں، ہم لوگوں کو کبھی راضی کر ہی نہیں سکتے، ممبر رسول سے کہہ رہا ہوں، میری بات غور سے سنو۔ ہم لوگوں کو کبھی، میرا جو خطبہ ہو رہا ہے نا، اگر 70 لوگ پسند کر رہے ہیں 30 لوگ نہیں پسند کریں گے، کئی کو اتنا چیخا مار مار کو بولتی رہے گا حضرت، ایسا سوچنے والے بھی افیشل لوگ اس میں بیٹھے رہیں گے، سبحان اللہ، ایسے ساری دنیا میں ایسے ہی ہے۔ اسی لیے میرے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، جو لوگوں کو راضی کرنے کے پیچھے بھاگے گا، لوگ تو کبھی راضی ہوں گے بھی نہیں، اللہ بھی راضی نہیں ہوگا۔ سبحان اللہ، اللہ کو راضی کرنے جائیں گے انشاءاللہ، اللہ کو راضی کرنے جائیں گے انشاءاللہ، اللہ راضی ہوگا اور اللہ لوگوں کو بھی راضی رکھے گا۔ توبہ کی شرطوں میں ایک اہم شرط ہے، آپ زندگی میں اسے دیکھیں گے انشاءاللہ، وہ شرط میں حدیث پڑھ کر کہتا ہوں انشاءاللہ۔ حدیث ترمذی میں، حدیث صحیح حدیث ہے، اللہ کے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، ان اللہ یقبل توبۃ العبد ما لم یغرغر، اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت تک توبہ قبول کرتا ہے آدمی کی جب تک کہ اسے غرغرہ نہ آئے۔ جی ہاں، میں ایک بار دیکھا، ہوسکوٹے سے جا رہا، نوجوان لڑکا، اس کی گاڑی پلٹ گئی ہے، ایکسیڈنٹ ہو گیا، نوجوان بچہ ہے، نل میں پانی کیسا جاتا ہے ویسا خون جا رہا ہے، نل میں پانی جاتا نہیں ویسے خون جا رہا ہے، تڑپ رہا ہے، سبحان اللہ، ابھی کچھ منٹوں میں اس کی جان نکل جائے گی۔ جی، غرغرہ، آخری وقت میں جب غرغر کی آواز حلق سے آتی ہے، جب ساری امیدیں ختم، یہ جیے گا نہیں یہ آدمی، سبحان اللہ، مگر اسے تھوڑا سا ہوش باقی ہے، اس وقت اگر کوئی توبہ کرتا ہے، سبحان اللہ، اللہ کے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، وہ توبہ کبھی قبول نہیں ہوتی۔ اللہ وقت سے پہلے ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرمائے، وقت سے پہلے اللہ۔ اور نوجوانوں سے میری گزارش ہے، ابھی آئے نہیں، آپ نے اخبار میں دیکھا ہوگا، میں تو اسے مانتا بھی نہیں اور میں اسے جانتا بھی نہیں، اور اس کا ذکر بھی یہاں کرنا مناسب نہیں سمجھتا میں۔ آپ ہی ایک سال جو گزرا نہیں، ابھی ایک جو نیا سال آیا ہے، سبحان اللہ، کتنے نوجوان بچے اپنی جان گنواتے ہیں، کتنے نوجوان بچے نام مسلمان کا ہے ساری رات شراب میں گزارتے ہیں، سبحان اللہ، اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ توبہ ہمیں وقت کی اہمیت بتاتی ہے۔ موت جو آدمی کی ہے، اللہ قرآن میں کہتا ہے ہر آدمی ایک آرزو کرے گا موت کے وقت میں، سبحان اللہ۔ سورہ منافقون میں وہ آیت ہے، میں کبھی کبھی جمعہ میں وہ آیت پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں، وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ، موت آنے سے پہلے اللہ کے راستے میں خرچ کرو، سبحان اللہ۔ میں یہاں رک کر اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ آپ کو برکت دے، اللہ آپ کی پریشانیوں کو دور فرمائے، سبحان اللہ، دنیا کی بھی، خبر کی بھی، آخرت کی اور قیامت کی پریشانیاں اللہ آپ سے دور فرمائے، سبحان اللہ۔ آپ لوگوں نے ایک مثال پائی، جو بازو کی جگہ خریدی گئی ہے، اللہ کا گھر، آپ نے اللہ کے گھر کے لیے یقین مانیے سب سے بڑا تعاون اسی مسجد نے کیا۔